साइफर केस के तेज तरीन ट्रायल के आगे फुल स्टॉप। चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ जेल ट्रायल कालादम। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इंट्रा कोर्ट अपील का फैसला आ गया। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत के जज की तैनाती दुरुस्त करार। तहरीरी फैसले के मुताबिक 29 अगस्त, 12 सितंबर, 25 सितंबर, 3 अक्टूबर और 13 अक्टूबर के नोटिफिकेशंस गैर कानूनी करार। वजारत कानून का 29 अगस्त से आज तक का सारा जेल ट्रायल कालादम करार दिया जाता है। जेल में ट्रायल तब ही किया जा सकता है जब वो ओपन ट्रायल के तमाम तकाजे पूरे करे। इन कैमरा ट्रायल भी तब ही किया जा सकता है जब तमाम कानूनी प्रोसेस मुकम्मल हो। चेयरमैन पीटीआई की सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ अपील काबिल समाअत। काबीना की मंजूरी के बाद 15 नवंबर को जेल ट्रायल के नोटिफिकेशन का माजी पर इत्तलाक नहीं होगा। चेयरमैन तहरीक इंसाफ के गिर्द कानूनी चैलेंजेस। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत ने साइफर केस की समाअत 22 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म इम्तना के बाइस किया गया। अडियाला जेल में एहतसाब अदालत की चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ अलकादिर ट्रस्ट और 19 करोड़ पाउंड स्कैंडल केस की भी समाअत। चेयरमैन पीटीआई से मजीद 2 रोज़ा तफ्तीश की इजाजत। एहतसाब अदालत ने समाअत 23 नवंबर तक मुलतवी कर दी। अदालत ने बुशरा बीबी की अबूरी जमानत में भी तौसी कर दी। नवाज शरीफ कानूनी मुश्किलात से निकलने के लिए मुतहरिक। एवनफील्ड और अल अजीजिया रेफरेंसेस में सजाओं के खिलाफ अपीलों पर समाअत। साबिक वज़ीर-ए-आज़म की पेशी। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए कहा, हम केस मैनेजमेंट कर लेते हैं, इस हिसाब से आगे चलेंगे। आजम रज़ीद ताडर ने कहा कि पहले एवनफील्ड रेफरेंस में सजा के खिलाफ अपील पर दलाइल देंगे। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि आप दोनों अपीलों पर दलाइल में तकरीबन कितना वक्त लेंगे। नैब से भी पूछते हैं कि वो कितना वक्त लेंगे। अगर जरूरत पड़ी तो रोजाना की बुनियाद पर समाअत कर लेंगे। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने केस की समाअत की। अदालत ने समाअत पीर तक मुलतवी कर दी। क्या समझेंगे कि वो जो राणा साहब ने पहले कहा था एक टाइम पर, जो उन्होंने सारा दूर फिटे मुंह वाली बात की थी, ये बात दुरुस्त थी? जो बातें उन्होंने की हैं, मेरा नहीं ख्याल कि इसके बाद रियासत मदीना का नाम लेना चाहिए था। रियासत मदीना के बाद तो उनका मौक़िफ़ था ना, लेकिन अमली तौर पर क्या उनका असली चेहरा अवाम के सामने नहीं आ गया? कौम के सामने असली चेहरा नहीं आ गया? इमरान खान साहब क्या गुल खिलाते रहे हैं? मैंने तो कहा है कि जी जो बातें उन्होंने की हैं, उसके बाद फिर रियासत मदीना का नाम उनको नहीं लेना चाहिए। नवाज शरीफ ने भी खावर मानिका के इंटरव्यू पर खामोशी तोड़ दी। रद्द-ए-अमल देते हुए कहा, बड़ी बड़ी बातें करने वाले क्या गुल खिलाते रहे, सबके सामने है। सहाफ़ी ने सवाल किया, क्या आपने खावर मानिका का इंटरव्यू देखा है? इस पर उन्होंने जवाब दिया कि जी देखा है। जो बातें उन्होंने की, मेरा नहीं ख्याल कि उसके बाद उन्हें ऐसे नाम लेने चाहिए। इखलाक ना इक़्तिदार, ये कैसी सियासत और सहाफ़त है। हसूल इक़्तिदार के जंग में ख़वातीन का एहतराम भी पामाल। दानिश्वर सियासतदान सब सियासी आलूदगी का शिकार। मुल्की मीडिया पर खावर मानिका के इंटरव्यू से कई सवालात पैदा। माजी में साबका एहलिया की पाकदामनी की कस्में और अब संगीन इल्ज़ामात। मामला इतना ही ख़राब था तो रिश्ता ख़त्म क्यों ना किया? बाकायदगी से बनी गाला क्या करने जाते रहे? यही नहीं, मानिका ने अपने इलाके में मर्जी के तकर्रुर तबादले करवाए। चेयरमैन तहरीक इंसाफ के साथ उम्रा करने भी गए। इस हवाले से बुलेटिन में शामिल है खुसूसी रिपोर्ट। बिलावल भुट्टो का पुराने सियासतदान कहकर मुखालफिन पर फिर तंज। अपरदीर में जलसे से खिताब करते हुए कहा कि लाहौर के सियासतदान का मसला है, खेलूंगा ना खेलने दूंगा। पुराने सियासतदान सियासी मुखालफत को जाती दुश्मनी में बदल चुके। हमें नफरत की सियासत को छोड़ना होगा। एस्टेब्लिशमेंट ने कहा कि हम पहले सियासत में मुदाखलत करते थे मगर अब नहीं करेंगे। पीपल्स पार्टी ने बयान का खैर मकदम किया था। अवाम ने पीटीआई का असल चेहरा देख लिया। तबाही के सिवा कुछ नहीं मिला। आपने महंगाई लीग का चेहरा भी देख लिया। महंगाई लीग इलेक्शन जीतनेगी ना, इन्हें 2/3 अक्सरियत मिलेगी। अवाम ने मुझे मौका दिया तो खैबर पख्तूनख्वा और पाकिस्तान की किस्मत बदल कर दिखाऊंगा।
مولانا بزرگ سیاستدان کے طعنے سے تنگ آ کر بول پڑے، کہا بلاول بھٹو نے بزرگوں کے حوالے سے پہلا پیغام اپنے والد کو دیا، ان کی گفتگو میں بچے اور بزرگ کی سوچ کا فرق نظر آ رہا ہے، پیپلز پارٹی کے خلاف انتہا پسندانہ رویہ اختیار نہیں کریں گے، نون لیگ کے ساتھ مل کر چلنے کا اعلان، بولے ایک الیکشن ہو گیا، اگلا الیکشن متنازع نہیں ہونے دینا چاہتے، پاکستان اب کسی متنازع الیکشن کا متحمل نہیں ہو سکتا، چاہتے ہیں تمام ادارے اپنی حدود میں رہ کر کام کریں۔ رانا ثناء اللہ نے جعلی لیڈر کو تنبیہ کر دی، کہا بلاول کو ان کی زبان میں جواب نہیں دینا چاہتے، تلخیاں کم کریں گے بڑھائیں گے نہیں۔ بلاول بھٹو 10 دن پہلے کہہ رہے تھے آئندہ حکومت پیپلز پارٹی کی ہوگی، اب مخلوط حکومت پر آ گئے ہیں، اگلے 10 دن میں مان جائیں گے اگلی حکومت نون لیگ کی ہوگی۔ خاور مانیکا نے جو باتیں کہیں ان کی تحقیقات ہونی چاہیے، اس بار جنوبی پنجاب سے 40 سے زائد نشستیں لیں گے، آئندہ الیکشن میں نون لیگ پنجاب سمیت دیگر صوبوں میں اکثریت سے حکومت بنائے گی۔ پرویز الہی نے نواز شریف اور شہباز شریف کو لاڈلا قرار دے دیا، پیشی کے موقع پر غیر رسمی گفتگو، کہا شریف برادران کی وجہ ملک میں مہنگائی ہوئی، گیس کی قیمتیں دوبارہ بڑھ گئی ہیں، دونوں نے عوام کا جینا مشکل کر دیا، کس منہ سے عوام سے ووٹ لیں گے۔ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں ہنگامہ آرائی اور توڑ پھوڑ کیس، سماعت 21 دسمبر تک ملتوی۔ جسٹس مظاہر نقوی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایات، شوکاز نوٹس جاری ہوگا یا نہیں، فیصلہ آج ہوگا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں جوڈیشل کونسل کی بیٹھک، شکایت کنندگان کے دلائل مکمل، تمام شواہد اور متعلقہ دستاویزات کونسل میں پیش، خواجہ حارث کی حتمی فیصلے تک کارروائی ان کیمرہ رکھنے کی استدعا، کونسل نے فریقین کو اجلاس کی کارروائی پبلک کرنے سے روک دیا۔ جوڈیشل کونسل کا اجلاس 3 بجے سپریم کورٹ میں ہوگا۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے سوالات اور شکایت کنندگان آمنہ ملک کے جوابات پبلک کر دیے۔ جسٹس سردار طارق مسعود کے خلاف جوڈیشل کونسل میں شکایت، آپ ایڈوکیٹ اظہر صدیق کو جانتی ہیں؟ سوال پر آمنہ ملک نے کہا جی میں جانتی ہوں۔ کونسل نے پوچھا کیا آپ کے شوہر عبداللہ ملک اظہر صدیق ایڈوکیٹ کے جونیئر ایسوسیٹ ہیں؟ آمنہ ملک نے کہا جی بالکل ایسا ہی ہے۔ کونسل نے پوچھا جسٹس سردار طارق مسعود کے خلاف شکایت کس نے ڈرافٹ کی؟ آمنہ ملک نے کہا شکایت میری ٹیم نے تیار کی۔ سوال کیا کہ جسٹس سردار طارق کے جواب سے آپ مطمئن ہیں؟ آمنہ ملک نے کہا میں جواب سے مکمل طور پر مطمئن ہوں۔ کم عمر ڈرائیور کے حادثے پر ذمہ دار متعلقہ ایس ایچ او بھی ہوگا، لاہور ہائی کورٹ نے حکم صادر کر دیا۔ 6 افراد کے جاں بحق ہونے سے متعلق ملزم کی جانب سے دائر درخواست واپس لینے پر نمٹا دی۔ کم عمر ڈرائیور کے ساتھ بیٹھے نوجوان ابراہیم کی گرفتاری پر استفسار، جسٹس علی ضیاء باجوہ نے پوچھا پولیس نے اس کو کیوں گرفتار کیا؟ پولیس نے وضاحت دی کہ گرفتاری نہیں کی بلکہ التوا ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ کیا اب پولیس نے پورے لاہور کو گرفتار کرنا ہے؟ عدالت کی بغیر لائسنس گاڑی چلانے والوں کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں جاری رکھنے کی ہدایت۔ مہنگائی کے مارے عوام کی امیدوں پر کرنٹ چھوڑنے کی تیاری، بجلی مزید 3 روپے 53 پیسے فی یونٹ مزید مہنگی ہونے کا امکان، فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں اضافے کی درخواست پر نیپرا 29 نومبر کو سماعت کرے گا، صارفین پر 40 ارب روپے کا اضافی بوجھ ڈالا جائے گا۔ لاہور میں دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن، کارروائی کے لیے سیف سٹی کیمروں کی مدد سے بھی نشاندہی، صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ ابراہیم حسن کہتے ہیں دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کا 7,000 روپے تک کا چلان کیا جائے گا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب گجرانوالہ کے ترقیاتی پروجیکٹ کے لیے متحرک، چندہ کلا سے عزیز کراس تک سگنل فری کوریڈور بنانے کا اعلان، تقریب سے خطاب میں کہا کہ این ایچ اے چندہ کلا سے عزیز کراس تک جی ٹی روڈ کی ایک اضافی لین بنائے گی۔ گجرانوالہ میں کرکٹ اکیڈمی فعال کرنے کے لیے صوبائی مشیر وہاب ریاض کو ٹاسک دے دیا گیا۔
निगरान वज़ीर आला सिंध से नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ की मुलाकात, पेशा वराना अमूर पर गुफ्तगू। सरबराह बहरिया ने कहा कि कराची के इंट्रेटेड सनती फजले से समुंदर आलूदा होता जा रहा है, जो लंगर अंदाज होने वाले बहरी जहाज़ों को नुकसान पहुंचाता है। मकबूल बाकर ने कहा कि माई कोलाशी का केस अदालत में है, इसके बावजूद भी हम इस पर गौर करेंगे। सिंध हुकूमत ने सनती फजले को ट्रीट करके समुंदर में बहाने के मंसूबे शुरू किए हैं। जाली शनाख्ती कार्ड्स पर बड़ा एक्शन, खैबर पख्तूनख्वा में 58,000 मशकूक कौमी शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने का फैसला। महकमा दाखिला की स्टीयरिंग कमेटी का इजलास, नादरा को अहकाम जारी। महकमा दाखिला ने जाली POR अफगान कार्ड ब्लॉक करने के लिए खत नादरा को इरसाल किया। पेशावर में 9,720 गैर कानूनी मुकीम अफराद की मैपिंग का अमल भी मुकम्मल।